बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आसिफ अली ज़रदारी मैदान में आ गए हैं बिलावल भुट्टो के बाद। उससे पहले मौलाना फजलुर रहमान मैदान में आए थे। आज नवाज शरीफ की खबरें भी लंदन से आना शुरू हो गई हैं। ये इतनी थरतल्ली क्यों मची हुई है इस वक्त सियासी मैदान के अंदर, और ख़बरें ये आ रही हैं कई सियासी जमातों के अंदर जो है वो सफ़े मातम बिछा हुआ है। उसके पीछे क्या साइंस है और वो क्यों इस तरीके से हो रहा है, इसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे। और इसके अलावा आपको बताएंगे जो मुआशी बदहाली के ज़िम्मेदार हैं उनके गिर्द घेरा बहुत ही सख्त कर दिया गया है, और इसीलिए आवाज़ें आ रही हैं हर तरफ से 90 दिन में इलेक्शन करवाओ। वो गढ़ा जो इमरान खान के लिए खोदा गया था उसके अंदर अब काफ़ी लोग गिरेंगे, सिर्फ इमरान खान अकेला उसमें नहीं होगा। इसके अलावा बड़ा क्रैकडाउन किया गया है, बहुत बड़ा क्रैकडाउन किया गया है, और डॉलर अब आपको आने वाले दिनों में ऐसे ढेर होता हुआ नज़र आएगा। और ना सिर्फ डॉलर बल्कि काफ़ी मैदानों में, कस्टम में, वापडा में, वजारत दाखिला में और काफ़ी ऐसी चीज़ों में आपको एक वाज़िया बेहतरी नज़र आएगी। वो क्यों नज़र आएगी, क्या कार्रवाइयाँ पस मंज़र के अंदर हो रही हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और उसके अलावा माइनस इमरान खान हो गया या बच गया, इसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे। देखिए, सबसे पहले आया बयान जनाब मौलाना फजलुर रहमान का। उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट से बड़े गिले शिकवे किए, उन्होंने पीपल्स पार्टी से बड़े गिले शिकवे किए, उन्होंने छड़ी और हथौड़े के ऊपर मामला डाले और अपने हाथ झाड़ के निकल लिए। उसके बाद बिलावल आए। बिलावल ने जनाब कहा मौलाना भी बच्चे हैं और इलेक्शन से जो भाग रहा है उनसे जाके पूछें, और इस्टेब्लिशमेंट को भी कह दिया कि उनके पास मसाइल हल नहीं है, हमारे पास मसाइल हल है, क्योंकि हम अवाम की बात करते हैं, अवाम की जमात हैं हम और अवाम के रिप्रेजेंटेटिव हैं। उसके बाद फौरी तौर पे तलाल चौधरी मैदान में आए। आके उन्होंने कहा जी बिलावल को ये नहीं पता कि मरदमशुमारी का जो नोटिफिकेशन जारी किया था उस वक़्त आपकी रजामंदी से, तो उसके बाद तो जो देर है वो होनी थी। तो इलेक्शन की जब तक हल्का बंदियाँ नहीं हो जाएंगी उस वक्त तक इलेक्शन कैसे होंगे। उसके बाद हसन मुर्तज़ा मैदान में आ गए। उन्होंने कहा भाई तलाल साहब, आप सिर्फ और सिर्फ अपनी तंजीम साजी के ऊपर गौर करें, पहले जब आपकी तंजीम साजी हो जाएगी उसके बाद फिर आप हमारे साथ बात कीजिएगा। और इसके अलावा तलाल चौधरी ने एक और मुआशी मैदान के अंदर भी एक हमला किया कि जिस शहर के अंदर लोग फ़ोन लेके नहीं फिर सकते वहाँ पे सरमायाकारी कैसे होगी। अब ये आपस में जो महाज गर्म किया जा रहा है, अब इसके पीछे क्या साइंस है। हमेशा हम ये देखते हैं कि अवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए एक दूसरे पे कीचड़ उछाली जाती है। जितने भी जो आपकी तकलीफ़ें हैं, जो आपकी मुसीबतें हैं, जो पाकिस्तान इस इंजाम तक पहुंच चुका है, उसका ज़िम्मेदार दूसरों को ठहरा के, और जो उम्मीद है, जो होप है, वो सारे का सारा अपने हिस्से में डाल के कि हम ये भी कर देंगे, हम ये भी कर देंगे, हम वो भी कर देंगे, हम ये भी कर देंगे, हमारे पास इस चीज़ का सलूशन है। इसी तरह ही मामू बनाया जा रहा है। लेकिन बात यह है कि अब बड़ा सख्त घेरा तंग हो चुका है। 1000 बंदा स्टॉप लिस्ट के अंदर, नो फ्लाई लिस्ट के अंदर आ चुका है, और ये तादाद रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है। अब इसके अंदर कौन है? इसके अंदर बिलावल के करीबी लोग हैं, इसके अंदर मुराद अली शाह के करीबी लोग हैं, इसके अंदर स्मगलर हैं, इसके अंदर मनी चेंजर्स हैं, इसके अंदर और दीगर लोग हैं। वो सारे के सारे इस नो फ्लाई लिस्ट के अंदर मौजूद हैं, और उनको अब रोकने की कोशिश की जा रही है और उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। और उन्होंने जिस तरीके से मईशत को बदहाल किया है, जिस तरीके से ब्लैक मार्केटिंग की गई है, जिस तरीके से मुल्क को नुकसान पहुंचाया गया है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी की गई है, या इस तरह के दीगर काम किए गए हैं, तो अब उनको छोड़ने का कोई भी प्लान नहीं है। जो खबरें हमें आ रही हैं कि एस्टैब्लिशमेंट ने ये वाज़िया तौर पे कह दिया है कि जनाब ये जो इस्लाहात है ना, ये तो होनी है, इसके बगैर तो पाकिस्तान का सर्वाइवल है ही नहीं। तो जिसने इन इस्लाहात के साथ चलना है जी बिस्मिल्लाह, और जो इन इस्लाहात के साथ नहीं चल सकता उसे खुदा हाफिज। इसीलिए परेशानी का इजहार किया जा रहा है कि जनाब अगर तो ये 6 महीने जनरल आसिम मुनीर जो है डिलीवर करने में कामयाब हो गए, डॉलर को वापस लाने में, महंगाई को रोकने में, और ग्राउंड के ऊपर बिजली चोरी से लेके दीगर चीज़ों को अगर वो करने में, कौम का पैसा बचाने में कामयाब हो गए, तो फिर इनकी छुट्टी। क्योंकि इस वक्त अवाम इतनी मुश्किल में है, इतनी परेशानी में है कि उन्हें सिर्फ और सिर्फ सुरंग के दूसरी तरफ हल्का सा एक बल्ब जलता हुआ भी नजर आएगा और रोशनी की एक छोटी सी किरण भी नजर आएगी, तो वो उस तरफ चल पड़ेंगे, क्योंकि आगे कुआं और पीछे खाई है कौम के, और उनको समझ नहीं आ रही कि उन्होंने
کس طرف جانا ہے. اس لیے تمام سیاسی جماعتوں کو اپنی اپنی پڑ گئی ہے. اس لیے مولانا بھی کہتے ہیں کہ ابھی نہیں تو کبھی نہیں, اور آصف علی زرداری بھی میدان میں آ گئے ہیں. انہوں نے تو الیکشن کمیشن کو کہا ہے کہ جب ہمیں پورا اعتماد ہے آپ الیکشن کروا دیں گے, لیکن اندر ہی اندر ان کے فیتے سلگ رہے ہیں اور یہ پریشان ہیں, اور اس لیے صبح شام سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں. اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ منشیات کی 20 فیکٹریاں جو ہیں چمن کے اندر وہ تباہ کی گئی ہیں, 20 فیکٹریاں, اور ان کی جو کاروائی کی جو ساری کی ساری جو ہو رہا تھا اس کی جو نگرانی ہے وہ ہیلی کاپٹر سے کی جا رہی تھی. تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کتنا بڑا آپریشن ہے اور اس کے اندر کون کون انوالو ہے اور اس کو کس حد تک لے جایا جا رہا ہے. 68 کروڑ روپے کی جو کرنسی برآمد کی گئی ہے, غیر ملکی کرنسی, اور اس کے اندر تقریباً 127 لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا, اور یہ پچھلے 2 دنوں کی ہے, اور ہر روز اس طریقے سے بڑی ہیوی قسم کی کارروائیاں جاری ہیں. وابڈا کے 1000 ملازمین کو ٹرانسفر کر دیا گیا ہے, محکمہ داخلہ کے بے تحاشا لوگوں کو ٹرانسفر کر دیا گیا ہے, کسٹم کے لوگوں کو آگے پیچھے کر دیا گیا ہے, اور اس طریقے سے بہت سی چیزیں جو ہیں وہ بڑی تیزی سے چل رہی ہیں. اور بجلی چوری کے حوالے سے بھی جو لاسٹ 1-2 دنوں کی جو معلومات آئی ہیں اس کے مطابق 21 لوگوں کو تو گرفتار کر لیا گیا بجلی چوری کرنے پہ, اور تقریباً 16 کروڑ روپے کے جرمانے ہو چکے ہیں. اب اگر بات کریں ہم عمران خان کی, تو عمران خان کے لیے اس وقت کوئی اچھی خبر نہیں ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان ابھی فی الحال اندر ہی رہیں گے, اور عمران خان کے بغیر ہی پاکستان جو ہے وہ سروائیو کرے گا. جو جج ہیں سائفر کیس کے وہ چھٹی پہ چلے گئے ہیں. کل وہ آئے تھے, آ کے انہوں نے عمران خان کے اوپر ان کی کارروائی کی اور دیگر چیزیں کی, لیکن اب وہ 11 سپٹمبر کی وہ ڈیٹ دے چکے ہیں, اور اس کے بعد اب یہ معاملہ چل رہا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ عمران خان کے اوپر اس کے علاوہ بھی بہت سے مقدمات بن چکے ہیں. بشرا بی بی کے اوپر اینٹی کرپشن تقریباً پہنچ چکی ہے. جتنا بھی یہ ٹرانسفر پوسٹنگ تبادلے ہیں تمام وعدہ معاف گواہ جو ہیں وہ تیار کر لیے گئے ہیں, سٹیٹمنٹس ان کی لے لی گئی ہیں, اور یہ بہت ہی ایک پکا کیس ڈال کے بشرا بی بی کو گرفتار کیا جائے گا, اور اس کے بعد عمران خان کو جیل میں ہی اذیت پہنچائی جائے گی. جبکہ عمران خان کے حوالے سے جو 9 مئی کا کیس ہے اس کے اوپر بھی کافی سارے شواہد اکٹھے ہو چکے ہیں. JIT نے ان کو قصوروار ٹھہرا دیا ہے, ان کو گناہگار ٹھہرا دیا ہے, اور اس لیے ایک کے بعد ایک اور پھر دوسرا اور پھر تیسرا, چاہے القادری ٹرسٹ ہو, چاہے توشہ خانہ ہو, چاہے 9 مئی کا معاملہ ہو, چاہے فارن فنڈنگ کا کیس ہو, یا اس کے ساتھ اور جتنے بھی دیگر کیسز ہیں وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ اس وقت آخری مراحل میں چل رہے ہیں, اور عمران خان کو کہیں سے بھی کسی بھی قسم کا ریلیف ملنے کی کوئی توقع نہیں ہے. لیکن ایک بری خبر میں آپ کو بتا دوں, یہ اس ملک کے اندر جب بھی کوئی چیز بہتر ہونے کی یا بہتر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, دہشت گرد اس ملک کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں. پتہ نہیں وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے ان کرائے کے قاتلوں کو پاکستان کے اوپر مسلط کیا ہوا ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اب یہ چلاس کے اوپر جو سارا کچھ ہوا ہے, اور جو پہاڑیوں پر وہ چڑھے ہیں اور پہاڑیوں سے چڑھ کے پاکستان والی سائڈ پہ انہوں نے حملہ کیا, اور جو پاکستان کی ڈیفنس پوزیشن تھی وہاں پہ وہ بھی ویک تھی کیونکہ وہ اوپر تھے, اور پاکستان کی جو افواج ہیں یا سیکورٹی اہلکار ہیں وہ نیچے تھے. تو جب اوپر سے جب نیچے گولی مارتے ہیں تو ایک ڈیفرنٹ آپ کی فورس ہوتی ہے, اور جب نیچے سے اوپر مارنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ ایک ڈیفرنٹ پوزیشن ہوتی ہے. تو اس حوالے سے جو پہاڑی کے پرلی طرف لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یعنی افغان طالبان, یہ سب ان کی مرضی کے بغیر ہو سکتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی پاکستان کے ساتھ گیم کر رہے ہیں, اور میرے خیال سے پاکستان کو بھی اب ان کے ساتھ گیم کرنی چاہیے. ابھی جو خبر آئی ہے تورخم بارڈر کے اوپر پچھلے 3 دن کے اندر $80 لاکھ کی جو برآمدات ہیں وہ رکی ہوئی ہیں. ہر چیز پاکستان سے بذریعہ پاکستان ہو کے جاتی ہے وہاں پہ. ہم ان کو پناہ دیتے ہیں, ہم ان کو پیسہ دیتے ہیں, ہم ان کو خوراک دیتے ہیں, ان کو گندم دیتے ہیں, ان کو ہر طرح کی چیز دیتے ہیں, اور ان کے پیچھے ہم بیرونی طاقتوں سے اور عالمی جو سامراج ہے اس سے ہم اپنے تعلقات خراب کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود پاکستان کو بدلے میں کیا ملتا ہے؟ میرے خیال سے ڈو اور ڈائی والی صورتحال اس وقت نو اور نیور والی صورتحال ہے. اب ہمیں یہ فیصلہ کر لینا چاہیے کہ اپنے مفادات پہ ہم نے کسی بھی صورت حرف نہیں آنے دینا, اور ہر حال میں ہم نے منہ توڑ جواب دینا ہے. اسی کے اندر پاکستان کا سروائیول ہے. بہرحال آئندہ تک اجازت دیجیے. اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کیجیے گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.